प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। खुदा आपके साथ हो और यकीनन वो हमेशा हमारे साथ है, हमारी मदद करता है और जब हम उसके साथ वक्त गुजारते हैं। आज सुबह मैं ख़ास बातें आपके साथ करना चाहता हूँ। कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था कि इसके ऊपर पाजी साहब आप बात करें, तो सबसे पहले अमाल की किताब 16 बाब जब उसकी 25 आयत का मुताला करते हैं, जब पलूस को और सलास को पकड़ा गया तो लिखा आधी रात के करीब जेल के अंदर वो दुआ कर रहे और खुदा की हम के गीत गा रहे थे। तो खुदा के कलाम में ये बड़ी वाज़ेह बात है जो हम देखते हैं कि खुदा के लोग चाहे दुखों में हों, मुश्किलात में हों, परेशानियों में हों, जो सही ओरिजिनल खुदा के लोग हैं वो दुआ में, प्रस्तिश में और कलाम में जो है वो वक़्त गुजारते हैं। आज हम इसी के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे और हम सीखेंगे। अज़ीज़ों, देखें, उनके पाँव में बेड़ियाँ जो हैं वो बड़ी मुश्किलात में हैं और बदन के ऊपर चोटें उन्होंने खाई हैं, लेकिन रात के करीब उन्होंने खुदावंद के हजूर दुआ की है, खुदावंद के हजूर उन्होंने गीत गाए हैं, उसकी प्रस्तिश की है। और जो लोग दुआ में, प्रस्तिश में, कलाम में वक़्त गुजारते हैं, यकीनन खुदा उनको सरफराज करता है और उनको बरकत देता है। हालेलुया। और खुदा के कलाम में लिखा है, जिस तरह खुदा का बंदा पौलुस रसूल बयान करता है, वो कहता है खुदा का कलाम बंद बंद गूदा से होकर जो है वो गुज़र जाता है। अगर हम खुदा के कलाम में वक़्त गुजारते हैं, पहली बात हम जो सीखेंगे, अगर हम खुदा के कलाम में वक़्त गुजारते हैं, और बाइबल ये कहती है कि वो कलाम हमारे बंद बंद गूदा से होकर जो है वो गुज़र जाता है। और मैं यहाँ पर कहूँगा फिर हर तरह की सिकनेस विकनेस जो हमारी ज़िंदगी के अंदर है वो भी चली जाती है। हालेलुया। क्योंकि खुदा का कलाम जो है वो क़ुव्वत वाला है। खुदा का कलाम जो है वो आग की मानद है। हमारे अंदर जो गंदगी होती है, कमज़ोरियाँ होती हैं, खुदा के कलाम से जो है वो चल जाती हैं। दूसरी बात यह है कि इस कलाम के तलक से खुदा यीशु मसीह ने बात कही थी। मत्ती की इंजील 13 बाब उसकी 19 आयत में लिखा है, जब कोई बादशाही का कलाम सुनता और समझता नहीं, जो उसके दिल में बोया गया था वो शरीर छीन ले जाता है। ये वो है जो राह के किनारे बोया गया। जब आप खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में सही तरीके से नहीं लेते, उसमें वक़्त नहीं गुजारते, तो आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम आ सकती है स्पिरिचुअली तौर पर। फिर इसलिए खुदा का बंदा याकूब भी कहता है, उस कलाम को हलीमी से कबूल कर लो जो तुम्हारी रूहों में बोया गया है और जो तुम्हें निजात दे सकता है। यानी जब कलाम हमारे अंदर होगा तो हम बरकत पर बरकत पाएंगे और हम फ्रेश रहेंगे। हालेलुया। फिर एक और बात देखें, खुदा के बंदे दाऊद ने फरमाई है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए क्या है जी, रोशनी है। हालेलुया। फिर वो कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरा गुनाह ना करूं। हालेलुया। तो मैं बात कर रहा था कि जो लोग कलाम में वक़्त गुजारते हैं, खुदा उनको बरकत देता है। आप सब इस हवाले को भी जानते हैं। बुक ऑफ जशुआ चैप्टर 1 वर्स 8 लिखा है, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे और दिन रात तुझे इसी का जो है वो ध्यान रहे। और आगे लिखा है कि तब तू खूब कामयाब होगा। प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, पास्टर्स, डीकन, एल्डर्स, बिलखसूस स्टूडेंट जो ऐसे सवाल करते हैं, मैं उनसे कहता हूँ आपका ये वक्त है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कलाम में वक्त गुजारें। सॉरी, मैंने बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं जो मेरे बाइबल स्कूल के स्टूडेंट हैं, लेकिन वो ना तो कलाम पढ़ते हैं और ना ही इतनी दुआ करते हैं। वो दूसरे चक्करों में रहते हैं। दूसरे चक्कर से मुराद ये है सुस्त है दुनियावी बातों के ख्यालात में। गो कि वो बातें अटेंड करते हैं, उनकी तरक्की इसलिए नहीं होती क्योंकि उनके अंदर कलाम नहीं होता। और सुना हुआ कलाम जो है उनकी ज़िंदगी में इसलिए असर नहीं करता क्योंकि उन्होंने ईमान से अपने अंदर नहीं रखा। ये खुदा का बंदा पौलुस रसूल बुक ऑफ हिब्रू इब्रानियों के ख़त में कहता है। मैं आपको जो बता रहा हूँ कि कलाम को जो है अपनी ज़िंदगी में लें। अगर आप कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेंगे, ये कलाम आपकी ज़िंदगी में काम करेगा। हालेलुया। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि दुआ, जिस बंदे की ज़िंदगी में दुआ ने, पौलुस रसूल, मैं उसी हवाले को कोट करूँगा, अमाल 16 की 25 लिखा, आधी रात के करीब पलूस और सलास
دعا کر رہے تھے. اگر آپ دعا میں وقت نہیں گزارتے زیادہ تو آپ کی بلیسنگ جو ہے وہ آپ سے جا سکتی ہے. ہاللیلویا. لکھا آدھی رات کے قریب. اور میں نے ایسے مرد خدا لوگ دیکھے ہیں جو زیادہ تر دعا میں وقت گزارتے ہیں، اور ایسی بہنوں کو بھی دیکھا ہے. اور میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں کہ جو اپنے آپ کو 2 یا 3 دن تک جو ہے اپنے آپ کو کمرے میں سیپریٹ کر لیتے ہیں اور زیادہ تر دعا میں وقت گزارتے ہیں. اور آپ نے سنا ہوگا ڈاکٹر یونگچو جو ہے کوریا کے اندر لوگ وہاں جاتے ہیں دعا کے لیے، پہاڑ کے اوپر دعا کرتے ہیں، اپنے آپ کو خداوند کے لیے سیپریٹ کرتے ہیں. ہاللیلویا. تو تبھی جو ہے ہماری زندگی میں نکھار آئے گا، ہماری زندگی میں شائننگ آئے گی جب ہم دعا کریں گے. ہاللیلویا. اور خداوند یسوع مسیح جب وہ آپ کو پتہ ہے مصلوب ہونے کو تھے، اس سے پہلے جب وہ پکڑوائے گئے تو اپنے شاگردوں سے کہا اس نے دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. سو دعا جو ہے بہت ضروری ہے. ہاللیلویا. دعا آپ کو شفا دے سکتی ہے، دعا سارے بندھن توڑ سکتی ہے، سب کچھ کر سکتی ہے اگر آپ دعا میں وقت گزاریں. پہلے ہم نے کلام میں بھی وقت دیکھا، اب دعا میں ہم نے جو وقت گزارنا ہے وہ بہت ضروری ہے. میں ایسے خدام کی جب میں ہسٹری پڑھتا ہوں میں حیران ہو جاتا ہوں کہ انہوں نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا. ہم تو بہت کمزور ہیں لیکن ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے. جان ویزلی ایک ایسا خدا کا خادم گزرا ہے جو ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ بہت زیادہ گھنٹوں گھنٹے وہ دعا میں وقت گزارتا تھا. اور اسی طرح پادری ولی سیمور کہا جاتا ہے جس کے وسیلہ سے عید پینتیکوس کا آغاز ہوا. وہ سیاہ فام خادم تھا، وہ بھی خدا کہ حضور جو ہے زیادہ سے زیادہ دعا میں، پرستش میں، کلام میں پیاری بہنوں وہ وقت گزارتا تھا، اور خدا نے اس کے وسیلہ سے بڑا کام کیا. ہاللیلویا. سو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ زیادہ وقت دعا میں گزارے. ہاللیلویا. اور پھر ایک اور خدا کے خادم ہیں چارلس فینی. کیا بات ہے. ہاللیلویا. وہ ایک وکیل تھے اور لکھا ہے وہ کھیتوں میں جایا کرتے تھے اور پریچ کرتے تھے، اور زیادہ تر کھیتوں کے اوپر پریچ کرتے تھے. وہ اس نے اپنے اندر یہ خیال رکھا تھا کہ اسی طرح میں دنیا کو خدا کا کلام سناؤں گا. تو وہ گھنٹوں گھنٹے دعا میں وقت گزارتے تھے. اور ایک اور ایسا خادم شاید آپ نے سنا ہوگا جنہوں نے نہ صرف امریکہ بلکہ پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا، اوون رابرٹ صاحب. 1906 میں جو کام ہوا جو بیداری میں، اس نے نہ صرف یورپ بلکہ پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا. سو خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. یہ 2 باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. سب سے پہلے کلام میں زیادہ وقت گزاریں. جو بہن بھائی اسٹوڈنٹس چاہتے ہیں کہ ان کے وسیلہ خدا بڑے بڑے کام کرے یا ان کو خدا کو نعمت دے، تو جب آپ اس کے حضور بیٹھیں گے ایمان کے ساتھ سیپریٹ طور پر ایک ریلیشن بنائیں گے خدا کے ساتھ، تو خدا آپ کو بلیس کرے گا. سو زیادہ سے زیادہ کلام میں وقت گزاریں اور زیادہ سے زیادہ دعا میں وقت گزاریں. مجھے یاد ہے میں کسی زمانے میں کتابیں بھی مذہبی بیچا کرتا تھا. او ایم ٹیم کے ساتھ میں نے کام کیا، اور پھر میں کتابیں خود بازار سے لیتا تھا، گھر گھر جا کر میں مسیحوں کو کتابیں دیتا تھا. ایک کتاب میری نظر سے گزری، جادو منتر بدروحوں پر فتح. یہ ایک بہن نے لکھی تھی کتاب. تو وہ بہن جو ہے اتنا دعا میں وقت گزارتی تھی، اتنا وقت گزارتی تھی کہ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ میں 12 سے 12 گھنٹے جو ہے دن میں دعا کروں. سو خدا نے اس بہن کو بڑی قدرت کے ساتھ استعمال کیا. سو عزیز و خدا ہمیں بھی استعمال سکتا ہے. اگر کوئی مبشرہ ہے، خدا کی خادمہ ہے بہن، آپ کو بھی خدا استعمال کر سکتا ہے. اگر کوئی ینگ بہن ہے باجی، آپ کو بھی خدا استعمال کر سکتا ہے. لیکن 2 چیزیں زندگی میں اپنائیں: کلام زیادہ پڑھیں، خدا کے ساتھ وقت گزاریں، اور زیادہ سے زیادہ دعا کریں تاکہ خدا آپ کو بلیس کرے. ہاللیلویا. سو یہ تھے اسٹوڈنٹ جو آپ نے مجھ سے کہا، جو کچھ خدا نے میرے دل میں رکھا تھا تو میں نے آپ کے گوش گزار کیا ہے. میری دعا ہے کہ خدا آپ کو ایسا کرنے کی توفیق دے. ہم سب کو اسی طرح خدا دعا میں، کلام میں اپنے حضور بیٹھنے کا زیادہ فضل دے. اور بھید بھی اسی شخص کو ملتے ہیں، کلام کے گہرے بھید بھی اسی خادموں کو ملتے ہیں، خادموں کو ملتے ہیں، اسی بہن کو ملتے ہیں جو کلام میں اور دعا میں زیادہ وقت گزارتے ہیں. سو خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، اور ہمیشہ خوش رہیں، پھولوں کی طرح مسکراتے رہیں، اور اپنے اندر خوشی کو زیادہ ترجیح دیں، اور اپنے حالات کے اوپر، مصیبتوں کے اوپر زیادہ غور نہ کریں،
यीशु के ऊपर गौर करें। पतरस ने यीशु पर गौर किया, वो चलता रहा। हालेलुया। हम इर्द गिर्द के हालातों को ना देखें, खुदा उनको देखें। हालेलुया। आप फ्रेश रहेंगे, आप बाबरकत रहेंगे। गॉड ब्लेस यू।